अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, KPK पुलिस B1 एग्जाम प्रेपरेशन के पार्ट 18 में खुशामदीद। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफ़ा 186 कार्य सरकार में मुज़ाहमत करना ये दफ़ा तफसील के साथ पढ़ा था। यानी कि इस दफ़े में हमने पढ़ा था कि जब कोई शख्स किसी सरकारी काम में कोई मुदाखलत करता है तो उस शख्स के खिलाफ क्या कार्रवाई की जा सकती है। तो आज हम मजीद आगे बढ़ते हुए मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफ़ा 187 मुलाजिम सरकारी को मदद न देना जबकि इमदाद देना कानूनन वाजिब हो, ये दफ़ा पढ़ेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि और जानो यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में वीडियो के हवाले से अपनी राय का इजहार लाजमी करें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। दफ़ा 187 मुलाजिम सरकारी को मदद न देना जबकि इमदाद देना कानूनन वाजिब हो। यानी कि इस दफ़े में हमें ये बताया जाएगा जब कोई शख्स किसी सरकारी मुलाजिम की मदद नहीं करता तो उस शख्स के खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है। जो कोई शख्स जिस पर किसी सरकारी मुलाजिम को उसके फराइज मनसबी की अंजामदही में मदद देनी या पहुँचानी कानूनन वाजिब हो। यानी कि जब कोई सरकारी मुलाजिम किसी शख्स से कोई मदद मांगता है तो ऐसे शख्स के लिए ये जरूरी है कि वो फौरी तौर पर सरकारी मुलाजिम की जरूरी मदद करे। कसदन ऐसी मदद देना तर्क करे तो उसको कैद महज की सजा दी जाएगी जिसकी मियाद 1 महीने तक हो सकती है, या जुर्माने की सजा जिसकी मिकदार 600 रुपए तक हो सकती है, या दोनों सजाएं दी जाएंगी। यानी कि यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि जब कोई सरकारी मुलाजिम जायज तौर पर किसी आम शख्स से मदद मांगता है तो उस शख्स के लिए ये जरूरी है कि वो उस सरकारी मुलाजिम की हर जायज मदद करे, और अगर वो शख्स उस सरकारी मुलाजिम की जायज मदद नहीं करता तो ऐसे शख्स को 1 माह तक कैद हो सकती है, या 600 रुपए जुर्माना हो सकता है, और या फिर दोनों सजाएं दी जा सकती हैं। ज़िमन नंबर 2, और अगर वो मदद उस शख्स से किसी ऐसी सरकारी मुलाजिम ने मांगी हो जो कानूनन मजाज है, ऐसी मदद तलब करने के वास्ते तामील किसी हुक्मनामे के जो किसी कोर्ट ऑफ जस्टिस ने जवाजन जारी किया हो। यानी कि यहाँ पर कोई ऐसा सरकारी मुलाजिम किसी शख्स से मदद मांगता है जो कि किसी अदालती हुक्मनामे की तामील कर रहा हो, और वो सरकारी मुलाजिम उस शख्स से कानूनी तौर पर मदद मांग सकता है, या किसी जुर्म के इर्तिकाब के रोकने, या किसी बलवे या हंगामे के फर्द या किसी ऐसे शख्स को गिरफ्तार करने के लिए जिस पर किसी जुर्म का इल्जाम लगाया गया हो। या कोई सरकारी मुलाजिम किसी बलवे को या किसी हंगामे को रोकने के लिए किसी शख्स से मदद मांगता है, और या किसी ऐसे शख्स की गिरफ्तारी में मदद मांगता है जिस पर किसी जुर्म का इल्जाम आयद हो, या हिरासत जायज से भाग जाने वाला मुजरिम हो, या कोई ऐसा मुजरिम हो जो जेल से भाग गया हो या किसी की हिरासत से भाग गया हो। यानी कि इन तमाम चीजों के हवाले से कोई सरकारी मुलाजिम किसी शख्स से मदद मांगता है और वो शख्स किसी सरकारी मुलाजिम की मदद नहीं करता तो शख्स मज़कूर को कैद की सजा दी जाएगी जिसकी मियाद 6 महीने तक हो सकती है, या जुर्माने की सजा जिसकी मिकदार 1500 रुपए तक हो सकती है, या दोनों सजाएं दी जाएंगी। यानी कि इस ज़िमन में हमें ये बताया गया है किसी अदालती हुक्मनामे की तामील के हवाले से मदद मांगे, या किसी जुर्म, बलवा या हंगामा को रोकने या उन अशखास को गिरफ्तार करने के लिए जो हंगामा या बलवा कर रहे हों मदद मांगे, या किसी ऐसे शख्स की गिरफ्तारी के हवाले से मदद मांगे जिस पर किसी जुर्म का इल्जाम आयद हो, और या किसी मफरूर या हिरासत से भागे जाने वाले मुजरिम की गिरफ्तारी के हवाले से मदद मांगे, और वो शख्स सरकारी मुलाजिम को कोई मदद फराहम न करे, तो ऐसे शख्स को 6 माह तक कैद की सजा दी जा सकती है, या जुर्माना जिसकी मिकदार 1500 रुपए तक हो सकती है, और या फिर दोनों सजाएं भी दी जा सकती हैं। अब इस दफे का ज़ाब्ता देखते हैं। नाकाबिल दस्तंदाजी, यानी कि मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफ़ा 187 एक नाकाबिल दस्तंदाजी जुर्म है। इस दफे के तहत किसी भी शख्स की गिरफ्तारी के लिए ये जरूरी है कि पुलिस पहले मजिस्ट्रेट से वारंट गिरफ्तारी हासिल करे और उसके बाद उस शख्स की गिरफ्तारी करे। समन, अदालत की जानिब से पहले समन जारी किया जाएगा। काबिल जमानत,
یعنی کہ مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 187 ایک قابل ضمانت جرم ہے۔ یہ دفعہ جس شخص کے خلاف نافذ کیا جائے گا اس کی ضمانت ہو سکتی ہے۔ ناقابل راضی نامہ، یہ دفعہ ایک ناقابل راضی نامہ جرم ہے۔ اس دفعے کے تحت راضی نامہ نہیں کیا جا سکتا۔ مجسٹریٹ درجہ اول یا دوم، اس مقدمے کی سماعت کا اختیار مجسٹریٹ درجہ اول کو حاصل ہے یا مجسٹریٹ درجہ دوم اس مقدمے کی سماعت کر سکتا ہے۔ اب اس دفعے کو مثال کے ذریعے سے سمجھتے ہیں۔ ایک شخص کو زیر دفعہ 103 مجموعہ ضابطہ فوجداری 1898 ایک تلاشی میں شامل ہونے کی ہدایت کی گئی، جس کے انکار پر دفعہ ہازہ کے تحت اس کی سزایابی درست قرار پائی۔ اس دفعہ کے اطلاق کے لیے ضروری ہے کہ مدد دینا قانوناً واجب ہو۔ یعنی کہ اس مثال کے ذریعے سے ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ جب کسی جگہ کی تلاشی لی جانی تھی اور مجموعہ ضابطہ فوجداری کے دفعہ 103 کے تحت کسی شخص کو اس کے گواہ کے طور پر بلایا گیا تھا، لیکن اس شخص نے آنے سے انکار کر دیا، تو اس دفعہ کا اطلاق اس شخص کے خلاف کیا جا سکتا ہے کیونکہ اس کے لیے آنا ضروری تھا۔ اب ایک اور مثال دیکھتے ہیں کہ ایک مجسٹریٹ نے زمیندار کو حکم دیا جو چوری ہو چکا ہے اس کا 15 دن کے اندر سراغ لگا کر رپورٹ کرے، تو قرار پایا کہ یہ حکم بلا جواز ہے۔ یعنی کہ کسی جگہ پر کوئی چوری ہوتی ہے اور مجسٹریٹ اس جگہ کے زمیندار کو حکم دیتا ہے کہ اس چوری کا 15 دن کے اندر اندر سراغ لگا کر مجھے رپورٹ دو، تو یہ ایک بلا جواز حکم ہوا، کیونکہ یہاں پر 15 دن کی مہلت دی گئی جو کہ ناممکن ہے کسی بھی چوری کے سراغ کے لگانے کے لیے، اور وہ زمیندار 15 دن کے اندر اندر چوری کا سراغ نہیں لگا پاتا، تو اس زمیندار کے خلاف اس دفعہ کے تحت کارروائی نہیں کی جا سکتی کیونکہ یہاں پر اس کا مدد دینا قانوناً واجب نہ تھا۔ تو دوستو دفعہ 187 یہاں پر ختم ہو گیا۔ آج کی ویڈیو کی سمری کریں تو آج کی ویڈیو میں ہم نے مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 187 ملازم سرکاری کو مدد نہ دینا جبکہ امداد دینا قانوناً واجب ہو، اس دفعہ میں 2 ضمنوں میں مختلف سزاؤں کا تذکرہ کیا ہے اور اس کے لیے مختلف امور بھی رکھے گئے ہیں۔ یعنی کہ ضمن نمبر 1 کے تحت کوئی شخص کسی عام حکم کے تحت کسی سرکاری ملازم کی مدد نہیں کرتا تو اس شخص کو 1 مہینے تک قید کی سزا دی جائے گی یا 600 روپے جرمانہ کیا جا سکتا ہے، اور یا پھر دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ جبکہ ضمن نمبر 2 میں تھوڑے سے بڑے جرائم ہیں جن کے حوالے سے اگر کوئی شخص مدد نہیں کرتا، مثلا کسی جرم، بلوا یا ہنگامہ کے روکنے اور ان اشخاص کی گرفتاری یا کسی ایسے شخص کی گرفتاری جس پر کسی جرم کا الزام ہو یا کسی مفرور یا حراست سے بھاگ جانے والے شخص کی گرفتاری کے حوالے سے کوئی شخص مدد نہیں کرتا تو ایسے شخص کو 6 مہینے تک قید کی سزا دی جا سکتی ہے یا جرمانہ کی سزا جو کہ 1500 روپے تک ہو سکتی ہے، اور یا پھر دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔